बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारा आज का लेक्चर 24 जून 2020 जमात नहम उर्दू बरोज़ बुध, सबक नंबर 6 पंचायत। सबक नंबर 6 की हमने बुलंदख्वानी कर ली थी और अल्फाज के मायने भी किए थे। तो अब इसके मश्की सवालात हम लोगों ने करने हैं। सवाल नंबर 1 जो है तो वो अपनी बुक से देखें आप कि सवाल मैंने बुक से इस पे बोर्ड के ऊपर नहीं लिखे। सवाल आप बुक से देखेंगे और जवाब बोर्ड पे सामने लिखे हुए हैं। सवाल नंबर 1 देखें, शेख जुम्मन और अलगू चौधरी में दोस्ती का आगाज़ कब हुआ? इनमें दोस्ती का आगाज़ इस वक्त हुआ जब दोनों लड़के जुम्मन के वालिद शेख जमराती के शागिर्द थे। सवाल नंबर 2 है, शेख जुम्मन की बीवी का खाला की मलकियत के हिब्बानामे की रजिस्ट्री के बाद खाला के साथ कैसा सलूक था? शेख जुम्मन की बीवी ने हिब्बानामे की रजिस्ट्री के बाद खाला के सालन की मकदार रोटियों से कम कर दी। सवाल नंबर 3 है, अलगू चौधरी के पंच मुकर्रर होने पर शेख जुम्मन क्यों खुश था? सवाल नंबर 3 का जवाब है क्योंकि अलगू चौधरी शेख जुम्मन का गहरा दोस्त था। इसका ख्याल था कि अलगू इसके हक में फैसला देगा, इसलिए शेख जुम्मन बहुत खुश था। सवाल नंबर 4 है, अलगू चौधरी ने क्या फैसला सुनाया? अलगू ने फैसला सुनाया कि खेतों से माकूल नफा होता है, जुम्मन खाला के लिए माहवार पैसे का इंतजाम करे वरना हिब्बानामा मनसूख हो जाएगा। हिब्बानामा रजिस्ट्री, ठीक है। सवाल नंबर 5 है, अलगू चौधरी का फैसला सुनकर शेख जुम्मन का रद्द-ए-अमल क्या था? फैसला सुनकर जुम्मन सन्नाटे में आ गया और कहने लगा, इस जमाने में यही दोस्ती है कि जिस पर भरोसा करो वो ही गर्दन पर छुरी फेर दे। सवाल नंबर 6, अलगू चौधरी ने समझू सेठ को बैल क्यों फरोख्त किया? अलगू के पास बैलों की जोड़ी थी, एक बैल मर गया तो दूसरा बैल अकेला इसके काम का ना था, इसलिए इसने अपना दूसरा बैल समझू सेठ को फरोख्त कर दिया। सवाल नंबर 7 है, समझू सेठ ने अलगू चौधरी से खरीदे हुए बैल के साथ कैसा सलूक किया? समझू सेठ यक्के पर सामान लादकर मंडी के 3-4 चक्कर लगाता और बैल को सूखा भूस डाल देता। महीने भर में बैल की हालत खराब हो गई। सवाल नंबर 9 है, अलगू चौधरी और समझू सेठ ने कौन सा तनाज़े पंचायत के सामने पेश किया? समझू सेठ ने अलगू से 1 माह के उधार पर बैल खरीदा था, बैल मर गया तो समझू ने बाकी रकम देने से इनकार कर दिया। अलगू ये तनाज़ा पंचायत में ले गया। सवाल नंबर 10 है, शेख जुम्मन ने फैसला सुनाते हुए इंसाफ के असूलों को कहाँ तक पूरा किया? शेख जुम्मन ने इंसाफ के असूलों को पूरा किया और कहा, समझू सेठ बैल की पूरी कीमत अदा करे। ये तो थे सवालात के जवाब। अब हमने इसकी बाकी मश्क जो है वो हल करनी है, तो अपनी अपनी किताबें खोल लें, उसके ऊपर ही हम लोग इसको हल करेंगे। खाली जगह पुर करें। जुम्मन शेख और अलगू चौधरी में बड़ा याराना था। नंबर 2 है, जुम्मन जब हज करने गए तो अपना घर अलगू को सौंप गए थे। नंबर 3, इनके बाप पुरानी वज़ा के आदमी थे। नंबर 4, शेख जमराती खुद दुआ और फैज़ के मुकाबले में ताज़ियाने के ज़्यादा कायल थे। नंबर 4, जुम्मन ने वादे वईद के सब्ज़ बाग दिखाकर
خالہ اماں سے وہ ملکیت اپنے نام کرا لی تھی۔ 5 خالہ جان اپنے مرنے کی بات نہیں سن سکتی تھیں۔ نمبر 6 بوڑھی خالہ نے اپنی دانست میں تو غریہ جاری کرنے میں کوئی کسر نہ اٹھا رکھی۔ نمبر 7 شیخ جمن کو بھی اپنی عظیم الشان ذمہ داری کا احساس ہوا۔ نمبر 8 دوستی کا مرجھایا درخت پھر سے ہرا ہو گیا۔ سوال نمبر 3 ہے سبق کو مد نظر رکھ کر درست بیان کے آگے صحیح اور غلط بیان کے آگے غلط کا نشان لگائیں۔ نمبر 1 ہے الگو جب کبھی باہر جاتے تو جمن پر اپنا گھر چھوڑ جاتے، درست ہے۔ نمبر 2 الگو کے باپ نئے انداز کے آدمی تھے، یہ غلط ہے کیونکہ پرانی وضع کے آدمی تھے۔ نمبر 3 الگو کی ایک بوڑھی بیوہ خالہ تھیں، غلط ہے، جمن کی تھیں۔ نمبر 4 کئی دن تک بوڑھی خالہ لکڑی لیے آس پاس کے گاؤں کے چکر لگاتی رہیں، درست ہے یہ۔ آگے جمن نے بڑھیا کو پیار بھری نظروں سے دیکھا، غلط۔ شیخ جمن اپنی خالہ کو ماں کے برابر سمجھتے تھے، غلط ہے یہ بھی۔ الگو قانونی آدمی نہیں تھے، یہ بھی غلط ہے۔ ایک سوال جمن کے دل پر ہتھوڑے کی طرح لگتا تھا، یہ درست ہے۔ پنچایت کے 1 ہفتے بعد ایک بیل مر گیا، یہ غلط ہے۔ سمجھو سیٹھ منڈی سے تیل نمک لاد کر لاتے اور گاؤں میں بیچتے تھے، یہ درست ہے۔ رام دھن نے پہلا نام جمن کا سنا تو کلیجہ دھک سے ہو گیا، یہ بھی غلط ہے۔ شیخ جمن کو پنچ بن کر اپنی ذمہ داری کا احساس نہ ہوا، یہ بھی غلط ہے۔ سوال نمبر 4 دیکھیں مندرجہ ذیل الفاظ کے معنی لکھیے۔ معنی میں نے ریڈنگ کے دوران آپ لوگوں کو سارے لکھوائے تھے لیکن پھر بھی ایک دفعہ بتا دیتی ہوں۔ ساجہ شراکت داری، مشترک اکٹھا، تینوں میننگ اس کے ہو سکتے ہیں۔ زانوے عدد طے کرنا، ہم مؤدب ہو کر بیٹھنا، وضع حلیہ، رفتہ رفتہ، آہستہ آہستہ، صلح پسند، امن پسند، تعہین حیات، زندگی بھر کے لیے، پنچ منصف، انصاف کرنے والے یہ لکھیں۔ سوال نمبر 5 ہے مندرجہ ذیل الفاظ کی مؤنث لکھیں۔ استاد، استانی، شیخ، شیخانی، چودھری۔ لفظ ہم بولتے ہیں چودھری لیکن چودھری نہیں ہوتا، چودھری ہوتا ہے لفظ، تو اس چیز کو آپ نے غور کرنا ہے۔ لفظ ہوتا ہے چودھری، چودھری، چودھرائن، سیٹھ، سیٹھانی، بیل، گائے۔ اعراب کی مدد سے تلفظ واضح کریں، تو الفاظ میں بول رہی ہوں ساتھ ساتھ اعراب لگا لیں۔ وضع، تحصیل علم، فروغ گذاشت، پرسش، تصفیہ، رسوخ، منطق، تحکمانہ، مباحثہ۔ سوال نمبر 7 اس سبق کا خلاصہ لکھیں۔ خلاصہ آپ لوگوں نے اس کا کرنا ہے۔ سوال نمبر 9 ہے ذیل میں مختلف محاوروں کو 2 جملوں میں استعمال کیا گیا ہے، درست استعمال کے آگے صحیح اور غلط بیان کے آگے کراس کا نشان لگائیں۔ سبز باغ دکھانا، یہ 2 آپشن دیے ہوئے ہیں۔ اکرم نے مجھے ملتان میں اپنے سبز باغ دکھائے، سیاسی لوگ سبز باغ دکھا کر عوام کو لوٹتے ہیں، تو دوسرے والا ٹھیک ہے۔ آگے زخم پر نمک چھڑکنا، سعد نے میرے بازو کے زخم پر نمک چھڑکا تو میری چیخیں نکل گئیں۔ نمبر 2 ہے آپ میرے زخم پر نمک چھڑکنے کی بجائے میری مدد کریں، تو دوسرے والا آپشن ٹھیک ہے۔ بغلیں جھانکنا، انصت میرے سوال پر بغلیں جھانکنے لگا، کسی کی بغلیں جھانکنا بری بات ہے، تو پہلے والا درست ہے، ٹھیک ہے۔ آگے افسانہ کے بارے میں بتایا، پنچایت پریم چند کا افسانہ ہے۔ افسانہ ایک ایسی کہانی کو کہتے ہیں جس میں زندگی کے کسی ایک واقع پہلو یا کردار کو پیش کیا جاتا ہے، اس لیے اختصار، وحدت تاثر اور جامعیت اس کی بنیادی صفات ہیں۔ خط، ہم سب دوسروں سے بہت کچھ کہنا چاہتے ہیں، اپنے خیالات، اپنے حالات، اپنے جذبات میں دوسروں کو شریک کرنے کے خواہش مند رہتے ہیں۔ اگر اس خواہش کی تکمیل لکھ کر کی جائے تو اسے خط نویسی کہا جاتا ہے۔ خط 2 قسم کے ہوتے ہیں، رسمی اور غیر رسمی۔ رسمی خط وہ خط ہوتے ہیں جو کسی صاحب اختیار کو بھیجے جاتے ہیں اور ان میں عام طور پر اپنے حالات و مسائل سے آگاہ کیا جاتا ہے اور ان مسائل کے حل کے لیے ایک طرح سے درخواست کی جاتی ہے، اس لیے رسمی خط اور درخواست میں کچھ زیادہ فرق نہیں ہوتا۔ اخبارات کے مدیروں کو لکھے گئے خطوط بھی رسمی خطوط کہلاتے ہیں، جبکہ غیر رسمی خطوط وہ ہیں جو اپنے دوستوں، عزیزوں، والدین اور بے تکلف جاننے والوں کو بھیجے جاتے ہیں۔ چونکہ ان خطوط میں اپنے جذبات اور خیالات کا بے ساختہ ذکر ہوتا ہے،
इसलिए इन्हें आदी मुलाकात भी कहा जाता है। एक अच्छे ख़त के लिए ज़रूरी है कि ख़त इस तरह लिखा जाए जैसे मकतूब अलैया आपके सामने बैठा है और आप इसकी से बातें कर रहे हैं। एक अच्छे ख़त में बेतकल्फ़ी से मगर मकतूब अलैया के मर्तबे और इससे अपने रिश्ते का लिहाज रख कर बातें लिखी हुई होती हैं। तहरीर के हुस्न का ख्याल रखा जाता है। ख़त के हिस्से दर्ज झैल होते हैं। नंबर 1 मकाम रवानगी और तारीख़, जिसको हम इम्तहानी मरकज़ लिखते हैं। उसके बाद अलकाब व आदाब हैं, तो ये के अलकाब व आदाब, प्यारे अब्बा जान, प्यारे दोस्त। ख़त का मजमून, उसका दरमियानी हिस्सा, इख्तिताम मकतूब के ख़त लिखने के लिए इख्तिताम उसका करना, मकतूब नगार का पता, ख़त लिखने वाले का, मकतूब अलैया का पता। अब मकाम रवानगी और तारीख़ कागज़ की पेशानी पर इंतहाई दाईं जानब दर्ज होते हैं। अलकाब व आदाब मकतूब अलैया से अपने ताल्लुक़ और मकतूब अलैया के मर्तबे और मुनसिब की निस्बत से लिखे जाते हैं। अपने वालिदैन के लिए एहतराम व अक़ीदत के अलकाब इख्तियार किए जाते हैं, जबकि दोस्तों से बेतकल्लुफ़ी का इजहार होता है। इख्तिताम मकतूब किसी दुआ पे करना चाहिए और अपना ख़त के आखिर में बाईं जानिब सफ़े पर नाम लिखना चाहिए। सफ़े के आखिर पर दाईं जानिब खाली जगह पर मकतूब अलैया का पूरा पता दर्ज आना चाहिए। अब जब आप लोग ख़त का इख्तिताम करते हैं तो दुआया कलमात होने चाहिए कि अम्मी जान को सलाम, छोटे बहन भाइयों को प्यार। तो ये जो है इख्तिताम होता है ख़त का, इसके लिए ये ज़रूरी है। ठीक है, अब ये सबक नंबर 6 पंचायत हमारा मुकम्मल हो चुका है। इसकी बुलंदख़्वानी भी हो गई और अल्फाज के मायने भी हो गए, खुलासा, और इसकी पूरी मश्क मुकम्मल हो चुकी है। तो इंशाअल्लाह हमारी आज की डायरी यही है कि आपने इसका खुलासा करना है और इसकी मश्क जो है वो याद करनी है। अल्लाह हाफिज़।